बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, बहुत से हमारे नाज़रीन जो है वो इलाज के सिलसिले में ये पूछते हैं कि मैदा ख़राब है, किसी को आंतों का मसला है, मैदे की सोजिश का मसला है, किसी को मैदे की तेज़ाबियत, किसी को मैदे की गैस, किसी को मैदे में जलन और कोई आंतों के मसले की होने की वजह से आगे जाके फिर कुछ कब्ज़ के मसले भी पैदा हो जाते हैं। तो सेहत पे भी इसका बहुत बुरा असर पड़ता है। इतना असर पड़ता है कि जब मैदा ख़राब हो तो आपकी डेली एक्टिविटी भी बड़े बुरे तरीके से मुतासर होती है। तो इसलिए नाज़रीन, हाज़िर है आपकी खिदमत में जो मैदे का इलाज, दुनिया का नहीं, ये दुनिया का सबसे बड़ा इलाज नहीं है, इसलिए कि अगर मैं इसे कहूँ कि कायनात का ये मैदे का सबसे बड़ा इलाज है, क्योंकि ये इलाज ज़मीनी नहीं है, ये इलाज आसमानी है। आसमानी इलाज ये कैसे है? इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से एक दफ़ा जब ये ज़िक्र किया था इस गम का, मैदे का और इस किस्म की ये बीमारियों का, इस किस्म के मसाइल का, तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ये वाला इलाज बताया था जो कि जौ के दलिया यानी कि तलबीना का है। आप अहादीस मुबारक पढ़ के देखें तो आपको कई अहादीस हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से भी मिलती हैं कि जब कोई गम की कैफियत होती थी तो हंडिया पे जौ का दलिया उस वक्त तक चढ़ा दिया जाता था, पकाया जाता था जब तक गम दूर ना हो जाए। गम नाज़रीन मैदे पे असर करते हैं। जब भी आप डरते हैं, कोई बुरी ख़बर सुनते हैं, यानी डिप्रेशन में आते हैं, कुछ भी ऐसा मसला हो, जब आप एक खौफ की कैफियत से गुज़रे होते हैं तो सबसे पहले आपका मैदा ख़राब होना शुरू हो जाता है। इसीलिए जब भी हमसे कोई पूछता है कि मेरा मैदा ख़राब है तो हम पूछते हैं, सबसे पहले सवाल होता है कि आपकी ज़िंदगी में कोई गहरे, कोई शदीद किस्म के कोई गम तो नहीं है कि आप डिप्रेशन की हालत में रहते हैं वगैरह वगैरह इस तरीके से। तो बात वहीं चली जाती है कि यकीनन कोई ना कोई हादसा हुआ होता है ज़िंदगी में जिससे आके मैदे में ये ख़राबी पैदा होती है। तो नाज़रीन, जौ का दलिया लेना है और उसको पानी में पकाना है हल्की आंच पे। कैसे पकाना है, क्या क्या उसमें डालना है, आइए आज आपको पका के दिखा ही दें ताकि आप समझ सकें कि ये कैसे बनता है और क्या है। अज़कार नोट कर लीजिए नाज़रीन, जो आपको साथ साथ ज़िक्र करने हैं, रूहानी अज़कार करने हैं। या सलाम, या मोमिन, या अल्लाह 100 दफ़ा सुबह, 100 दफ़ा शाम, या रहमान, या रहीम, या करीम 100 दफ़ा सुबह, 100 दफ़ा शाम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 100 दफ़ा सुबह, 100 दफ़ा शाम, और 40 दफ़ा सुबह, 40 दफ़ा शाम आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये नाज़रीन ये अज़कार हैं। आइए अब आपको दिखाते हैं कि जौ का दलिया कैसे पकाना है, कैसे बनाना है। इतना जहन में रख लीजिए कि दुनिया में इससे बड़ा इलाज नहीं है। अगर आप इसको इग्नोर करते हैं, ये इलाज आप नहीं करते, तो समझ लीजिए कि ये आपकी अपनी बदनसीबी है। ठीक है, आइए जी आपको दिखाते हैं। आइए नाज़रीन, मैं आपको दिखाता हूँ कि जौ का दलिया बनाने का तरीका क्या है और क्या क्या इसके लिए चाहिए। आइए जी, एक बर्तन लें, उसमें आपने हस्बे ज़रूरत 1 या 2 गिलास पानी डालना है। उसके बाद 2 किस्म के जौ के दलिए होते हैं। ये एक जौ का दलिया है जो कि गलने में थोड़ा टाइम लेता है और ये थोड़ा मुश्किल है। ये एक और किस्म का दलिया है जो कि जल्दी गल जाता है, आप ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आपने इसको पानी में डाल के बॉयल करने के लिए रख देना है और उसके बाद आगे आपको बताते हैं कि उसमें ये बाकी क्या क्या चीज़ें डालनी है। तो ये देखिए नाज़रीन, अब हम इसमें पानी डाल रहे हैं। ये हमने इसमें पानी डाला। नाज़रीन, चूल्हे की आंच आपने हल्की रखनी है ताकि इस तरीके से हल्के हल्के जो है वो उबाल आते रहें, वरना ये बाहर भी आके गिर जाता है।
بڑی تیزی سے آتا ہے اور باہر آ کے گر جاتا ہے، اس لیے آپ نے اس کو ہلکا ہی رکھنا ہے اس کی آنچ کو، اور جب یہ آپ سمجھیں کہ یہ پک چکا ہے تو پھر اس کو اتار لیں۔ اب ناظرین اس میں دودھ ڈال دیں کیونکہ جو کا دلیا تو پک چکا ہے۔ جی دودھ ملائیے اس میں، جی یہ ناظرین دودھ ہم نے اس میں ملا دیا، اور اب اس کو ہم تھوڑا تھوڑا ہلائیں گے۔ جی اب کچھ دیر اور انتظار کیجئے۔ جی ناظرین دودھ ڈالنے کے بعد ہم نے کچھ دیر تھوڑا سا اس کو پکایا۔ اب ہم اس میں حسب ضرورت یہ کشمش، یہ کھجور، یہ ہم نے اس میں ڈال دی ہیں، کچھ بادام بھی پیسے ہوئے تھے۔ ناظرین آپ کے لیے یہ اطلاع ہے کہ اس کو عربی میں تلبینہ بھی کہتے ہیں، اور بہت ساری احادیث مبارک میں بھی اس کے متعلق بتایا گیا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی بہت سی احادیث ہیں جس میں بتایا گیا تھا کہ جب کوئی غم کی صورتحال بھی ہو، جب کوئی دکھ بھی ہوتا تھا، تو جو کے دلیے کو چولہے پہ چڑھا دیا جاتا تھا جب تک غم نہ ختم ہو جائے۔ معدے کا خراب ہونا ایک غم کی علامت ہوتی ہے، اور جب بھی غم اور دکھ ہوتے ہیں تب بھی معدہ خراب ہوتا ہے، اور بعض بد ہضمی کی وجہ سے جب ہم خراب کھانے کھا لیتے ہیں یا ہم اوور ڈائٹ ہو جاتے ہیں، بعض دفعہ پیٹ بھر کے بھی کھا لیتے ہیں اور کھاتے ہی ہم سو جاتے ہیں، اس وقت بھی یہ ایشو ہو جاتا ہے کہ معدہ اور آنتیں خراب ہو جاتی ہیں۔ تو یہ اب ہمارا دودھ بھی پک چکا، جو ہم نے کچھ اس میں حسب ضرورت لوازمات ڈالے وہ بھی بن گئے۔ اب ہم نے جناب چولہے کو بند کر دیا۔ اب ہمارا جو کا دلیا کھانے کے لیے تیار ہے۔ اس میں ہم حسب ذائقہ کچھ شہد ملائیں گے اب، اور کوشش کریں کہ ناظرین اس کو پتلا رکھا جائے تاکہ آپ چمچ سے کھا لیں۔ یہ جتنا زیادہ گھنا ہوگا یہ کچھ تھوڑی سی قبض بھی کر سکتا ہے، اس لیے اس کو ایسے رکھنا کہ چمچ میں سے بہہ جائے، اس طریقے سے اتنا پتلا ہو تو زیادہ بہتر ہے۔ جی ناظرین یہ ہمارا جو کا دلیا پکا ہوا ہے۔ جی ناظرین اس میں آپ اب حسب ضرورت حسب ذائقہ اس میں شہد ملا لیجئے۔ یہ جی شہد اس میں ملا لیجئے جتنا بھی آپ چاہتے ہیں۔ شہد ذائقے کے لیے بھی ہوتا ہے، اور شہد کی اپنی جو ہے وہ شفا کی تاثیر بھی ہے، یہ آپ کو معلوم ہے۔ جی اب اس کو ملا لیجئے۔ جی ناظرین تو یہ ہے جو کا دلیا۔ ابھی اس کے ہم ٹھنڈا ہونے کا انتظار کر رہے ہیں، اور یقین کیجئے کہ جو بھی اس کا استعمال کرتا ہے، اگر آپ 1 مہینہ اس کا استعمال کرتے رہیں، یقین کیجئے کہ آپ کے معدے کے اندر، آنتوں کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی بیماری نہیں رہے گی انشاءاللہ باذن اللہ۔ جتنا بھی آپ کا ڈائجسٹو ٹریک ہے جو کہ منہ سے شروع ہوتا ہے، یقین کیجئے کہ قبض کے معاملے ہوں، آنتوں کی سوزش، السر ہو معدے میں، خواہ معدے کی تیزابیت ہو، معدے کی جلن ہو، معدے کی گیس ہو، ڈپریشن، انزائٹی، پینک اٹیکس، یہ سمجھ لیں کہ یہ آسمانی فارمولہ ہے، یہ زمینی فارمولہ نہیں ہے۔ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین سے جب یہ ذکر کیا تھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ بتایا تھا کہ جو کا دلیا استعمال کریں۔ مختلف احادیث مبارک میں آپ چیک کر سکتے ہیں، اور دنیا کی بڑی سے بڑی کسی آپ لے لیں، ٹیبلٹس لے لیں وغیرہ وغیرہ، ان میں وہ اثر نہیں ہے کسی بھی ایلوپیتھک میڈیسن میں جو اس کے اندر اثر ہے، جو آپ کے موڈ کو بھی، آپ کے ڈائجسشن، آپ کے جتنا بھی ڈائجسٹو سسٹم ہے، یعنی انظام کی جو ہے ہاضمے کرنے کا جو پورا ہمارا نظام ہے وہ اس سے ٹھیک ہوتا ہے۔ اب یہ اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ اس نے یہ ہمیں دیا۔ جزاکم اللہ خیر۔ آپ بھی لیں اور پھر ہمارے ساتھ شیئر کیجئے گا اس کے فائدے انشاءاللہ۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ آپ سب لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔